बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कुरान और दीन चैनल में एक नई मालूमाती वीडियो के साथ आपकी खिदमत में है अना मैसेज। जैसे कि हमारा लास्ट टॉपिक था ज़कात के बारे में, तो आज हमने जब ये वीडियो पोस्ट करी तो हमें कुछ सवालात मौसूल हुए। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ मसाइल जो कि सवाल जहन में आते हैं और हमें मालूम करना होता है कि आखिर शरई हुक्म क्या है, किसको देना है, किसको नहीं देना, कहाँ कहाँ पर ज़कात का इस्तेमाल करना है। तो ये सवालात आज हम इस वीडियो में कोशिश करेंगे पूरे करने की, वरना पार्ट 2 और पार्ट 3 भी इसका आएगा। वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा। इसके साथ ही अगर अभी तक आपने हमारा चैनल कुरान और दीन सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें ताकि ज़कात के अलावा भी दूसरे वज़ाइफ, मसाइल और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिले आपको नोटिफिकेशन में सबसे पहले। हमारे साथ मौजूद हैं लाइबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? जी अल्लाह का शुक्र है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त निकाला। और आपको बताते चलें कि लाइबा जो है माशाल्लाह तफसीर, तर्जुमा और इसके अलावा शरई मसाइल के ऊपर पहले भी बात कर चुकी हैं। हमने बहुत मुश्किलों से इनका वक्त हासिल किया है सिर्फ आप लोगों के लिए, तो इन्हें भी दुआओं में याद रखिएगा। तो हम इनसे कुछ मसाइल पर डिस्कस करेंगे। क्या आप तैयार हैं? जी बिल्कुल। तो हमारा पहला मसला जो हमारे पास आया है वो ज़कात के हवाले से कि ज़कात किसको देना फ़र्ज़ है। क्या हम काफिर या जो दीन पर नहीं चलते उन्हें भी ज़कात दे सकते हैं? काफिर को देना ज़कात जायज़ नहीं है क्योंकि ये मुसलमान का हक़ है, तो इसीलिए सदका फ़ितर भी मुसलमान को ही देना जायज़ है। तो ऐसा क्यों है कि हम काफिर को नहीं दे सकते? क्या वजूहात है? आखिर अगर गरीब हो तो हम उसकी मदद कर सकते हैं। क्योंकि इस्लाम का रुकन है ना ज़कात, तो इसीलिए काफिर को देना जायज़ नहीं। ठीक है, यानी पहले वो मुसलमान हो तो फिर। जी चलें दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं कि अक्सर आपने देखा होगा घर में मुलाजमा होती हैं हमारे, वो काम करती हैं, तो क्या हम उनको ये ज़कात दे सकते हैं? मुलाजमा हो गई या हजाम वगैरह, या गली में कोई गरीब हो जो कि हमारे मुलाजिम में काउंट होता है, इसके लिए आप क्या शरई हुक्म बताएंगी? मुलाजमा को दे तो सकते हैं, मगर कुछ लोग होते हैं जो ज़कात दे देते हैं, अपनी तनख्वाह नहीं देते कि मैंने तुम्हें ज़कात दे दी है तो तनख्वाह नहीं दूंगी। तो ये बात जायज़ नहीं है, इस तरह ज़कात अदा नहीं होगी। आपको ज़कात की दिल में नीयत भी करनी होगी कि ये ज़कात दे रही हूँ, और तनख्वाह भी उनको अलग दी जाए। यानी कि जो उनकी उजरत है वो भी होनी चाहिए और साथ में जो है ज़कात अलग से दें। अक्सर लोग ऐसा करते हैं, कहते हैं पैसे दे तो दिए, इस तरह के जो केस आते हैं उसके लिए मसला आया था। चलें तीसरा सवाल हमारे पास है, वो भी बहुत ही अहम है जो कि मिस लाइबा ने कवर कर ही लिया नियत के हवाले से। तो कहते हैं कि ज़कात की नियत कर लेना बहुत ज़रूरी है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगी? कौन सी नियत और कैसे हो? ज़कात की नियत, जैसे आप किसी को जब ज़कात देने लगी हैं तो ये दिल में नियत कर लेना ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दिल में नियत करना। ये नहीं कि आप किसी को बता के दें कि मैं तुम्हें ज़कात दे रही हूँ, इस तरह नहीं करना। और अगर आप ज़कात की उस वक्त नियत करना भूल गए हैं जब आप ज़कात अदा कर रहे हैं, तो जिसको आपने ज़कात दी है अगर उसके पास वो पैसे हैं ज़कात के, तो आप दिल में आप नियत कर लेंगी तो वो ज़कात अदा हो जाएगी। और अगर उसमें से कुछ पैसे भी उन्होंने खर्च कर लिए तो आपको दोबारा ज़कात देनी पड़ेगी। यानी कि जैसे कहते हैं ना, नियत का दारो मदार अमल पर है, अमल का दारो मदार नियत पर है। खैर यहाँ पर हम बात करें ज़कात के बारे में कि ज़कात जब भी दें दिल में नियत करना बहुत ज़रूरी है, वरना वो आपका जो है ज़कात जो है सदका में चला जाएगा और अल्लाह की राह में चला जाएगा, ज़कात नहीं कहलाएगा। चौथा सवाल हमारे पास है, बहुत ही ज़रूरी और अहम है कि अक्सर लोग जो है मस्जिद में, अस्पताल में और इस जगहों पर जो है ज़कात का पैसा देने का कहते हैं ये भी तो अल्लाह की राह में है, तो इसके लिए आप क्या कहेंगे, जायज़ है कि नहीं? नहीं, ये कुछ लोग होते हैं ना जो हस्पताल वगैरह में दे देते हैं कि किसी मुर्दे के गौरव कफन के लिए हो जाए, तो ये बात जायज़ नहीं है। क्योंकि जिसको ज़कात दें उसको उसका मालिक मदा दें उस पैसों का, तो ये बात जायज़ नहीं है हस्पताल और और मस्जिद वगैरह में भी नहीं लगा सकते, क्योंकि ज़कात का जो असल मकसद है वो किसी गरीब के पेट में कुछ डालना है, इमारतें बनाना नहीं है। लेकिन मस्जिद में अगर आप पैसे देना चाहते हैं तो आप अलग से दें, ज़कात का पैसा ना दें। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छे जवाब दे रही हैं। हम पांचवा सवाल इस वीडियो में करेंगे। इसमें सवाल यह है कि अक्सर ऐसा होता है कि एक औरत है, उसने एक बच्चे को दूध पिलाया जो कि उसकी दूध शरीक भाई भी हैं साथ में, लेकिन वो बच्चा उसकी औलाद नहीं है। ऐसी सूरत में क्या होता है कि अगर वो गरीब है तो क्या ऐसे बच्चे को पैसे दिए जा सकते हैं जब वो जवान हो जाए और वो ज़कात का हकदार होगा या नहीं? जी ज़कात देनी जायज़ है, क्योंकि ये खूनी रिश्ता नहीं है। क्योंकि खूनी रिश्तों में ही ज़कात नहीं दे सकते, खूनी रिश्तों में। लेकिन कहते हैं खूनी रिश्तों की अगर आप बात करें तो कहते हैं कि पहले रिश्तेदारों को भी देखना चाहिए, तो उनको दे सकते हैं ज़कात? ज़कात रिश्तेदारों में दे सकते हैं, बेटे को नहीं दे सकते, जैसे बेटा, बाप, बहन।
ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا ہمیں اس کا جواب دیا۔ چھٹے سوال کی طرف چلتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا کہ جس کو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں وہ غریب ہے یا مالدار، تو ایسی صورت میں ہم کیا کریں؟ بڑی پریشانی کی بات ہے ویسے یہ تو۔ جب آپ کسی کو زکوٰۃ دینے لگی ہیں تو آپ یہ معلوم کریں کہ وہ مالدار ہے۔ اگر وہ مالدار ہے اور آپ نے زکوٰۃ ادا کر دی تو یہ زکوٰۃ ہوگی نہیں۔ اگر وہ آپ اس کی تحقیق کر لیں تو مطلب آپ کو تحقیق کرنا بہت ضروری ہے۔ تو یہاں پر ایک ورڈ جو ہمیں ملا ہے وہ ہے تحقیق۔ تحقیق کے بغیر کبھی بھی آپ زکوٰۃ کسی کو نہ دیں۔ اگر زکوٰۃ غلطی سے بھی مالدار شخص کے پاس چلی گئی تو وہ آپ کی زکوٰۃ نہ ہوگی۔ بہت بہت شکریہ لارے، بہت اچھا ہمارا جو ہے سوالوں کا سلسلہ چل رہا ہے اور بہت مزہ آ رہا ہے اور بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ سے آپ ہمیں وقت دے رہی ہیں اور اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ جو ہے تعاون کر رہی ہیں۔ جی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے شو میں بلایا۔ جی جزاک اللہ۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے 7ویں سوال کی طرف، جو کہ ایک 7واں مسئلہ کہہ سکتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کسی کے پاس 1000 روپے موجود ہیں لیکن وہ اتنے ہیں کہ اس کے پاس کم ہے، تو کیا ہم اسے زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ صرف 1000 یعنی کہ کم روپے ہیں اس کے پاس، تو دینا جائز ہے کیونکہ یہ زکوٰۃ، کیونکہ اس کو ضرورت ہے نا، تو وہ آپ دے سکتی ہیں زکوٰۃ۔ اس وقت آپ دل میں نیت کر کے زکوٰۃ ادا کر سکتی ہیں۔ ویسے یہ سوال پوچھنے کا مقصد تھا 1000 روپے ایسی قیمت ہے کہ اس میں آپ کھانا کھا سکتے ہیں، اس لیے یہ میں نے سوال کیا کیونکہ ہمارے پاس یہ سوال آیا تھا کہ جس کے پاس تھوڑا بہت روپیہ ہو انہیں پیسے دے سکتے ہیں، تو آپ نے جواب دیا جائز ہے، دے سکتے ہیں، ہو سکتا ہے اسے اس سے زیادہ کی نیڈ ہو تو یہ 1000 روپے اس کے لیے کم پڑ جائیں گے۔ اب ہمارے پاس ہے مسئلہ نمبر 8۔ اچھا، ایک شخص ہے جیسے کہ وہ مالدار ہے کافی، لیکن وہ کسی سفر پہ نکلا اور اس کے بعد جو ہے اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے، اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ گھر پہنچ سکے، یعنی کہ مسافر۔ تو کیا مسافر کو اور ایسے امیر شخص کو زکوٰۃ دینا اس وقت جائز ہے جب اس کے پاس کچھ نہ ہو؟ جی جائز ہے، بالکل جائز ہے، کیونکہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے نا اور اس نے اپنے گھر جانا ہے، تو اس وقت اس موقع پر اس کا زکوٰۃ دینا اس کو جائز ہے، بالکل۔ بہت بہت شکریہ۔ اس کے بعد ہمارے ساتھ ہے سوال نمبر 9۔ جنہوں نے لکھا ہے انہیں مینشن نہیں کرنے کا، ہم صرف سوال کریں گے زکوٰۃ کے حوالے سے۔ ہمارا بہت ہی اچھا یہ شو جا رہا ہے، تو آپ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو کہ زکوٰۃ کے مسائل کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں، ہو سکتا ہے ان کی باتیں جو ہیں جو ان کے دلوں میں ہیں وہ کلیئر ہو جائیں۔ سوال نمبر 9 ہے کہ اگر کوئی عورت آپ کے پاس قرض مانگنے آئے تو کیا آپ اسے قرض کے طور پر زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا پھر زکوٰۃ کا پیسہ دے سکتے ہیں؟ اگر آپ دیکھیں کہ وہ مالدار نہیں ہے عورت، تو آپ اس وقت آپ اس کو پیسے، زکوٰۃ کے پیسے دے سکتے ہیں۔ اچھا، تو مطلب یہ کہ اس کو قرض کے طور پہ دیں گے یا زکوٰۃ کی نیت کر کے دیں گے؟ زکوٰۃ کی نیت کر کے۔ قرض نہیں دے سکتے ہیں اسے؟ اگر وہ تو قرض مانگنے آئی ہے نا، اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ اسے قرض کی نیت سے دے رہی ہیں یا زکوٰۃ کی نیت سے دے رہی ہیں، لیکن ہمیں نیت تو زکوٰۃ رکھنی تبھی ادا ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 10 جو کہ ہمارا اس سیکشن کا آخری سوال ہے، نیکسٹ سیکشن میں انشاءاللہ تعالی ہم 15 سوال کمپلیٹ کریں گے۔ تو آخری سوال یہ ہے کہ کسی مستحق کو انعام کے نام سے کچھ روپیہ دیتے وقت کیا ہم دل میں یہ نیت کر لیں کہ یہ زکوٰۃ ہے اور اس بندے کو کہیں کہ یہ انعام ہے، تو کیا زکوٰۃ ہو جائے گی؟ جی بالکل ہو جائے گی، کیونکہ آپ نے دل میں تو نیت کر لی ہے نا، تو دل میں نیت کر لی تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہوگی۔ کیونکہ یہ سوال میں نے اس لیے کیا کہ سفید پوش لوگ اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ ہم زکوٰۃ لیں، خیرات لیں، لیکن وہ بہت غریب ہوتے ہیں۔ ایسی صورت میں نے یہ گفٹ کا نام لیا۔ تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے سننے کا، دیکھنے کا، اور لائبہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت نکالا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ پارٹ میں ہم مزید اس کے سوالات پوچھیں گے اور ان کے جوابات ہمارے ساتھ لائبہ موجود ہوں گی، دیں گی۔ آپ کے جو سوال ہیں آپ کمنٹس کریں، ہم پوری کوشش کریں گے ان کمنٹس کو بھی ویڈیو میں لے لیں، اور میری پوری کوشش تھی کہ میں لائیو یہ ویڈیو بناؤں تاکہ آپ لوگوں کے مسائل ساتھ ساتھ ڈسکس ہوتے رہیں، لیکن کچھ مصروفیات اور مجبوری کی وجہ سے ہم نے اس کو پارٹس میں کر لیا، 2 پارٹ میں کر لیا۔ تو اللہ کرے یہ آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ آ جائے اور جو ہم نے محنت کی ہے وہ وصول ہو جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ قرآن الدین چینل اور انا میسج کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔